औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह के फजल के साथ खैरियत के साथ होंगे इंशाअल्लाह। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह तबारक वाला आपको हर वो नेमत अता फरमाए जिसकी आपको ज़रूरत है, जिसमें आपके लिए दुनिया और आखिरत की हर भलाई हो, सेहत और तंदुरुस्ती हो, खैर व बरकत हो, खुशहाली हो। मेरी अल्लाह तबारक ताला से ये भी दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला अपने अलावा किसी का मुहताज ना करे। आमीन। मेरे अजीज बहन भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं माह शुबान का महीना जारी है, बड़ा ही बाबरकत महीना है और इस माह में बड़ी बाबरकत रात है जिसको सब शब्बे बेरात कहते हैं। शबे बारात 15 शेबान की रात को कहते हैं। जब 14 शेबान गुजर जाए उसके बाद जो रात आती है उसको 15 शबान कहते हैं। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, अल्लाह तबारक ताला ने बाज़ चीज़ों को बाज़ पर फजीलत रुतबा अता किया है, जैसा कि मदीना मुनव्वरा को तमाम शहरों पर फजीलत हासिल है, मस्जिद हरम को तमाम मसाजिद पर, सफरे मेराज को तमाम सफरों पर, एक मोमिन को तमाम इंसानों पर, एक मोमिन को तमाम वलियों पर, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम सहाबा पर, रसूल को तमाम रसूलों पर, और नबियों में हमारे आका दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ास फजीलत के हामिल है। तो मेरे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 5 दिनों को दिनों पर फजीलत हासिल की है। यौमे जुमा को हफ्ते के अय्याम पर, और माह रमज़ान को तमाम महीनों पर, और लैलतुल क़द्र को तमाम रातों पर फ़ौक़ियत हासिल है, और शबे बेरात को दीगर रातों पर फजीलत दी है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये बहुत ही मुबारक रात है। इस रात में किए जाने वाले 4 कामों के बारे में आपको बताने जा रही हूँ। पहले वीडियो बनाने का मेरा ये मकसद है कि अमल शुरू करने से पहले आप सदका कर लीजिएगा। सदके की बहुत ज़्यादा फजीलत है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक ताला से पूछा कि दुनिया में सबसे ज़्यादा ताकतवर चीज़ कौन सी है? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया पहाड़। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फिर अर्ज़ किया, या अल्लाह पाक, इससे भी ज़्यादा कोई ताकतवर चीज़ है? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया लोहा, जो पहाड़ को भी काट कर रख देता है। फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या अल्लाह, इससे भी ताकतवर कोई चीज़ है? तो अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया आग, जो कि लोहे को भी पिघला देती है। तो फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या अल्लाह, इससे भी कोई ताकतवर चीज़ है? तो अल्लाह तबारक ताला ने अर्ज़ किया कि पानी, जो कि आग को भी बुझा देता है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फिर अर्ज़ किया, या अल्लाह, इससे भी ताकतवर कोई चीज़ है? तो अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया सदका, एक हाथ से दो और दूसरे हाथ को खबर तक ना हो। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, सदका करने की इतनी ज़्यादा फजीलत है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, चलती हूँ आज की अमल की तरफ। कैसे करना है इसको? मेरे अजीज बहन भाइयों, शबे बारात मग़फ़रत की रात है, इसको मिस ना कीजिएगा। इस मुबारक रात में अल्लाह तबारक ताला नसीबों के फैसले करता है, मौत का फैसला करता है और ज़िंदगी का फैसला करता है। मेरे अजीज बहन भाइयों, इस मुबारक रात में आप अल्लाह ताला की इबादत करें, नफल पढ़ें, जिक्र करें
اور اس کے ساتھ ساتھ یہ 4 عمل بھی کرنے ہیں آپ نے، جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں۔ تو عمل آپ نے کیسے کرنا ہے؟ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، سب سے پہلے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ یا 41 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ 21 مرتبہ یا 41 مرتبہ آپ نے آیت الکرسی کو پڑھنا ہے۔ جب آپ آیت الکرسی بھی پڑھ لیں تو پھر آپ نے 11 مرتبہ یا 21 یا 41 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا ہے، اور آخر پہ آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ یا 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے یہ جو 4 میں نے اعمال بتائے ہیں، اس کو آپ نے 11، 21 یا 41 مرتبہ پڑھنا ہے، جتنی آپ کی مرضی ہے۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ جو بھی آپ نے اگر 21 مرتبہ پڑھا تو سارے 21 مرتبہ ہی پڑھنا ہے آپ نے، اگر 41 مرتبہ یا 11 مرتبہ تو ٹوٹل جو میں نے آپ کو بتایا ہے وہ بھی پھر آپ نے اتنی ہی تعداد میں پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، لاسٹ پہ پھر آپ نے کچھ ہی پڑھنا ہے جتنی مرتبہ فرسٹ پہ پڑھا، اور جتنی دیر آپ نے اس اعمال پہ لگائی ہوگی اتنی ہی دیر پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا مانگنی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، انشاءاللہ میرا سونا رب آپ کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے گا۔ جس چیز کی آپ کو طلب ہوگی وہ ملے گی انشاءاللہ۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس عمل کی اجازت ہر ایک کو ہے، گھر کا کوئی بھی فرد اس کو کر سکتا ہے۔ کسی بھی قسم کا مسئلہ مسائل درپیش ہے یا پریشانی ہے یا بیماری نے گھیرا ہوا ہے یا رزق کی کمی ہے یا کاروبار میں رکاوٹ ہے یا اچھے رشتے نہیں مل رہے یا بے اولادی کا مسئلہ ہے، تو پلیز اس مبارک رات میں یہ عمل لازمی کیجیے اور اللہ تبارک تعالیٰ سے رو رو کے گڑ گڑا کے دعا کیجیے۔ آپ کی دعا انشاءاللہ تعالیٰ کبھی بھی رد نہیں ہوگی، اس کو پورے یقین کے ساتھ کیجیے، یہ ذہن میں رکھ کے کیجیے کہ وہی ذات ہے عطا کرنے والی، وہ غفور الرحیم ہے، سمیع علیم ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ میری اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے، جو بھی پریشان ہے اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی کو ختم کرے، اور جو بھی نیک حاجات کی وجہ سے پریشان ہیں ان کی نیک حاجات کو قبول و منظور فرمائے، جس چیز کی بھی جس کو طلب ہے اللہ پاک اس کو عطا کرے۔ دعا کیا کرے کہ اللہ پاک ہم سب کو ایسا بنا دیں جیسے ہم اللہ پاک کو پسند آ جائے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، کوشش کیا کرے چلتے پھرتے استغفار کا ذکر زیادہ کیا کرے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا زیادہ بیان کیا کرے۔ جب اللہ تبارک تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی جاتی ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ بہت ہی راضی ہوتا ہے، بہت ہی خوش ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، نیکسٹ ٹائم پیاری پیاری احادیث، پیارے پیارے وظائف کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور مرتے وقت اللہ پاک سب مسلمانوں پہ کلمہ جاری کرے، آمین۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔